सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक तारीखी फैसला सुनाया गया है और ये जो फैसला है ये पाकिस्तान की जो जमहूरियत है इसके लिए एक नई सिमत का तयन होगा इंशाअल्लाह। हमारा जो मौक़िफ़ था और जिस पे हमने एक बड़ी तवील जद्दोजहद की है कि सियासी जमातें जो हैं वो जमहूरियत की बुनियाद है और अगर जमहूरियत की बुनियाद कमज़ोर हो तो उस पे एक मजबूत इमारत कायम नहीं की जा सकती। आज के फैसले ने उस मौक़िफ़ की तजदीद की है और हमें पूरा यकीन है कि जब वो तफसीली फैसला आएगा उससे पाकिस्तान की जो सियासत है उसमें इंट्रा पार्टी इलेक्शंस की जो अहमियत है वो भी सामने आएगी और ये अमल जो है अब यहाँ रुकेगा नहीं। ये जमहूरी अमल जो है ये मज़ीद आगे बढ़ेगा, मज़ीद इसमें तवाना होगा और ये तमाम सियासी जमातों को इसमें इस अमल में शामिल होना पड़ेगा। तो इस लिहाज से हम समझते हैं कि हम अल्लाह ताला के शुक्रगुजार हैं कि ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है। हम समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक रोल मॉडल बनना था। आज हमने उसकी तरफ एक अमली कदम उठाया है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वर्कर हैं और जो बाकी तमाम सियासी जमातों के कारकुन हैं जिनका ये बुनियादी आईनी हक था कि वो अपनी क़यादत का इंतखाब करें, वो एक जमहूरी अमल का हिस्सा बने और उस जमहूरी अमल के जरिए एक ऐसी बासलाहियत क़यादत सामने आए जो हमारे मसाइल का हल कर सके। यही हमारी इस्तेदाद थी पहले दिन से। इस अमल में पिछले 2 दिन जो हैं मैं समझता हूं कि ये तारीखी एक और लिहाज से भी हैं और वो ये कि पाकिस्तान की तारीख में, सियासी तारीख में पहली दफा इंट्रा पार्टी इलेक्शंस की जो अहमियत है वो सामने आई है कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है इसके बारे में एक शऊर पैदा हुआ है और एक दफा जब कौम में शऊर पैदा हो जाए तो वो फिर अपना काबा किबला जो है उसका ठीक होने लगता है। ये सियासी लीडरों की ये जिम्मेदारी है कि पाकिस्तान को एक तजदीद नौ की ज़रूरत है कि पाकिस्तान के जो जमहूरी निज़ाम है उसकी एक तजदीद नौ की ज़रूरत है। एक ऐसा निज़ाम जिसमें मायूसी ना हो, जिसमें उम्मीद हो, जिसमें हमारे बासलाहियत और बाकिरदार लोग सियासी अमल का हिस्सा बन सके और लीडरशिप रोल में आ सके। और तीसरी बात, पिछले 2 दिनों में अल्लाह ताला के करम से, अल्लाह की ज़ात है कि बड़े बड़े झूठ के बुत जो हैं वो टूटे हैं, बड़े बड़े झूठ के बुत टूटे हैं और सच्चाई जो है वो सामने आई है, आप सबके सामने आई है, कौमी मीडिया के सामने आई है। पिछले 2011 से हमने जब ये मुहिम शुरू की कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक इदारा बनाएंगे, पहले फॉरेन फंडिंग का केस हुआ, उसमें अल्लाह ने सुरखरू किया। आज इंट्रा पार्टी इलेक्शंस का जो ये है मामला, इसमें भी अल्लाह ने सुरखरू किया और हम पे कौन सा इल्जाम नहीं लगा, हम पे कौन सा कीचड़ नहीं उछाला गया। आपने पिछले 2 दिनों में देखा कि वो तमाम झूठ जो था वो धड़ाम से गिर गया। ये है वो वक्त सच्चाई का। आज सच्चाई जो है वो सामने आई है और इंशाअल्लाह जब सच्चाई का रास्ता खुलता है तो उसको बड़ी से बड़ी कोई ताकत नहीं रोक सकती और यही रास्ता है हमारे आगे फ्यूचर का। हमने इसी रास्ते पे चलना है और हमने इंशाअल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शुरू किया, अब ये बाकी जमातों में भी ये अमल जाएगा कि सियासी जमातों को हमने एक इदारा बनाना है, सियासी जमातों में हमने मेरिट लाना है,
سیاسی جماعت کے جو ورکر ہیں ان کی یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ سڑکوں پہ مار کھائیں اور جیلیں کاٹیں اور چند شخصیات اور خاندانوں کے اقتدار کے لیے محض ایک سیڑھی کا کام کریں۔ آج بھی آپ دیکھ رہے ہیں جو ہر روزانہ کے حساب سے حالات بدل رہے ہیں، جو معاملات سامنے آ رہے ہیں اور جو بے چینی پھیل رہی ہے ورکروں میں اپنے حقوق کے لیے، اس کا ہم نے نشاندہی کی تھی۔ وہ اسی لیے ہے کہ سیاسی جماعتوں میں میرٹ نہیں ہے، شخصی اور خاندانی کنٹرول ہے۔ ہم نے آج پہل اپنی جماعت سے کی ہے، انشاءاللہ یہ عمل جو ہے اب آگے بڑھے گا اور پاکستان میں ایک مضبوط جمہوریت کی بنیاد رکھے گا۔ بہت بہت شکریہ۔ رابط صاحب بہت بہت مبارک ہو، یہ کامیابی آپ کو، پوری قوم کی مائیں بہنیں بچے پاکستان تحریک انصاف کے کارکن آپ کے لیے ہاتھ اٹھا کے آپ کو دعائیں دے رہے ہیں، اور یہ کامیابی ان کی دعاؤں کی وجہ سے آپ کا مقدر بنی ہے۔ آپ کے ساتھ یہ 14 لوگ جو کھڑے ہیں، یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ لوگ ایک ہی پلیٹ فارم سے آئے اور آپ لوگوں کی جدوجہد ایک ہی طرح سے آئی۔ آپ نے شروع میں دعویٰ کیا تھا کہ میں الگ طرح سے آیا ہوں، میرے پیچھے کوئی نہیں ہے، اور ہم 14 جو لوگ ہیں ہمارا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے۔ آج آپ 14 لوگ ایک جگہ پہ کھڑے ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں لیا جا سکتا کہ آپ لوگوں کو کہیں سے ہینڈل کیا گیا ہے اور آپ لوگوں کو سپریم کورٹ پہنچایا گیا ہے۔ بلہ واپس لینے سے کون سی جمہوریت ملک میں واپس آنے جا رہی ہے؟ دیکھیے سب سے پہلے تو یہ کہ ہم سب تحریک انصاف کے کارکن ہیں، اور آج سپریم کورٹ میں بارہا یہ ان سے پوچھا گیا کہ آپ ثبوت لائیے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکن نہیں ہیں۔ یہ سب کے سامنے ہوا، یہ قومی نیشنل ٹیلی ویژن کے سامنے لائیو ہوا کہ وہ کسی قسم کا کوئی ثبوت نہیں لا سکے، جو 10 12 14 سال سے کہتے تھے کہ اکبر اس بابر پاکستان تحریک انصاف کا حصہ نہیں ہے۔ کل انہوں نے پہلی دفعہ تسلیم کیا کہ میں پاکستان تحریک انصاف کا فاؤنڈنگ ممبر ہوں، لیکن رکن نہیں ہوں، ممبر نہیں ہوں۔ آج جب ان سے بارہا پوچھا گیا کہ آپ کوئی ثبوت تو سامنے لائیں، کسی قسم کا کوئی ثبوت سامنے نہیں آیا، کسی قسم کی کوئی ڈاکیومنٹ سامنے نہیں آیا کہ میں پاکستان تحریک انصاف کا ممبر نہیں ہوں۔ تو یہ سچائی کی کامیابی ہے۔ اسی طرح باقی جو ہیں یہ تمام پاکستان تحریک انصاف کے کارکن ہیں، انہوں نے آ کے انفرادی طور پہ آج معزز عدالت کے سامنے اپنے بارے میں جو حقائق رکھے اس کو کسی نے نہیں جھٹلایا، اس کو کسی نے کوئی کاغذ تک پیش نہیں کیا کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے رکن نہیں ہے۔ ہم نے یہ معاملہ جس طرح تحریک انصاف میں فارن فنڈنگ کا کیس تھا، اسی طرح آج جو معاملہ پہنچا ہے انٹرا پارٹی الیکشن کا، یہ 23 نومبر کو جب پہلا الیکشن کمیشن کا فیصلہ آیا اور جس میں خطرے کی گھنٹی بجائی گئی کہ آپ نے 1.5 سال سے قانون کو فالو نہیں کیا، آپ نے انٹرا پارٹی الیکشن شفاف پارٹی میں نہیں کرائے اور اس کی سزا یہ دی جا سکتی ہے، تب جا کے ہم نے اس معاملے میں اپنا عمل دخل شروع کیا۔ ہمارا مقصد پہلے ہماری درخواست میں بھی یہی تھا کہ یہ انٹرا پارٹی الیکشنز ایک فراڈ ہوا ہے، یہ کسی قسم کا الیکشن نہیں ہوا، اس کو نل اینڈ وائڈ کیا جائے اور دوبارہ ایک موقع دیا جائے الیکشن کمیشن کی مانیٹرنگ کے نیچے، اور یہ قوانین تمام جماعتوں پہ لاگو کیا جائے۔